रहमतुल्लाहि व बरकातुह। एक और सबक के साथ हम हाजिर हैं। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 8। तख्ती नंबर 8 इसके दो हिस्से हैं, हरूफ मद्दा और हरूफ लीन। इसमें दो बातें बयान करेंगे, हरूफ मद्दा और हरूफ लीन। इस वाले पहले हिस्से में हरूफ मद्दा हो गए, तो आज हम तफसील पढ़ेंगे हरूफ मद्दा की। हरूफ मद्दा 3 है, अलिफ, वाव और या। अलिफ, वाव और या। अलिफ मद्दा उस अलिफ को कहते हैं जिस अलिफ से पहले ज़बर हो, और यह बात यहाँ काबिल ज़िक्र है कि अलिफ से पहले हमेशा ज़बर ही आएगा, ज़ेर और पेश कभी भी नहीं आएगा। वाव मद्दा उस वाव को कहते हैं जिस वाव साकिन यानी वाव के ऊपर सुकून हो, इसको सुकून कहते हैं, इस निशान को जज़म सुकून। जिस वाव के ऊपर सुकून हो और उससे पहले लफ्ज पर पेश हो, तो ऐसे वाव को वाव मद्दा कहते हैं, वाव मद्दा। या मद्दा, या के ऊपर सुकून हो, सुकून जज़म, तो ऐसे लफ्ज को जिसके ऊपर सुकून हो उसको साकिन कहते हैं, यानी या साकिना हो और उससे पहले लफ्ज यानी बा, उसके नीचे जेर हो, तो ऐसे या को याए मद्दा कहते हैं। याए मद्दा, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, याए मद्दा। इन हुरूफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ेंगे, और यह बात पहले भी बता दी थी, दोबारा एक मरतबा दोहरा देते हैं कि एक अलिफ की मिकदार बंद उंगली को आराम आराम से खोलना या खुली हुई उंगली को आराम आराम से बंद करना, ये एक अलिफ की मिकदार है। अगर आप टाइम के हिसाब से इसको नोट करते हो तो 1 से 2 सेकंड ये एक अलिफ की मिकदार है। तो शुरू करते हैं जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बा, अलिफ ज़बर बा, बा वाव पेश बू। इसमें ये जो अलिफ लिखा है ये अरबी ग्रामर के हिसाब से है, इसको पढ़ा नहीं जाता। बस ये सबसे आसान बात है कि ये पढ़ा नहीं जाता, क्योंकि यहाँ पर सुकून आया है, जज़म आया है, तो इस पेश को इस सुकून वाले लफ्ज़ के साथ मिला लेंगे और इसको ऐसे ही खाली छोड़ेंगे, साइलेंट रहेगा। बा, या, जेर, बी। अब तीनों को मिलाकर पढ़ेंगे, बा, बू, बी। अगला, ता, अलिफ ज़बर ता, ता वाव पेश तू, ता या ज़ेर ती। अब तीनों को मिलाकर पढ़ेंगे तो आवाज बनेगा ता, तू, ती। अगला लफ्ज, सा, अलिफ ज़बर सा, सा वाव पेश सू, सा या ज़ेर सी, सा सू सी। हा, अलिफ ज़बर हा, हा वाव पेश हू, हा या ज़ेर ही, हा हू ही। खा, अलिफ ज़बर खा, खा वाव पेश खू, खा या ज़ेर खी, खा खू खी। रा, अलिफ ज़बर रा, रा वाव पेश रू, रा या ज़ेर री, रा रू री।
اگلا لفظ زا الف زبر زا، سیٹی جیسے آواز اس میں نکالیں گے. زا الف زبر زا، زا واو پیش زو، زا یا زیر زی، زا زو زی. طا الف زبر طا، طا واو پیش طو، طا یا زیر طی، طا طو طی. ظا الف زبر ظا، ظا واو پیش ظو، ظا یا زیر ظی، ظا ظو ظی. فا الف زبر فا، فا واو پیش فو، فا یا زیر فی، فا فو فی. ہا الف زبر ہا، ہا واو پیش ہو، ہا یا زیر ہی، ہا ہو ہی. یا الف زبر یا، یا واو پیش یو، یا زیر یی، یا یو یی. یہ حمزہ ہے، یہ الف ہے. حمزہ اور الف، حمزہ الف زبر آ، حمزہ ہے اور یہ الف ہے. یہ اس کے دیکھنے میں ظاہری فرق ہے کہ یہ الف، یہ حمزہ اور یہ الف، یہ دیکھنے میں ظاہری اس کے فرق ہے کہ اس کی شکل حمزہ جیسی ہے، اس کی الف جیسی ہے. تو اس کو ہم حمزہ پڑھیں گے، اس کو الف. حمزہ الف زبر آ. اور اب یہ الف ہے لیکن اس کے اوپر چونکہ پیش آیا ہے تو بعض بچوں کو پتہ نہیں ہوتا، تو دوبارہ اس کو دہرا دوں. یہ الف بشکل حمزہ ہے، تو الف پر زبر زیر پیش یا سکون آ جائے تو وہ حمزہ بن جائے گا. اب یہ حمزہ ہے، شکل اس کے الف جیسے ہے لیکن یہ ہے حمزہ. حمزہ واو پیش او، حمزہ یا زیر ای، آ او ای. جیم الف زبر جا، جیم واو پیش جو، جیم یا زیر جی، جا جو جی. صدق اللہ العظیم. آپ سے ریکویسٹ ہے ہمارے اس ویڈیو کو تفصیل سے سن بھی لے، اپنے بچوں کو سنوا بھی دے، اور فائدہ عامہ کے طور پر اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. کہیں ہمیں رہنمائی کی ضرورت ہو تو ہم اس پہ کمنٹس بھی کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.